मैं अपनी बाई की तरफ से माफ़ी चाहता हूँ। मैं अपनी दोस्त की तरफ से काम करता हूँ। मैं अपनी फैमिली की तरफ से आया हूँ। ऐसे जुमले हम अपनी डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं की तरफ से यानी की जगह। इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में ऑन बिहाफ ऑफ। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। सेंटेंस प्लस ऑन बिहाफ ऑफ प्लस अदर वर्ड्स अगर है तो सेंटेंस ये टेंस या सिचुएशन के हिसाब से चेंज होता रहेगा। सेंटेंस को समझने के लिए टेंसेस बहुत ज़रूरी है। ऑन बिहाफ ऑफ ये वही का वही रहेगा विच मीन की तरफ से या की जगह। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। मैं अपनी बाई की तरफ से माफ़ी चाहता हूँ। आई अपोलोजाइज ऑन बिहाफ ऑफ माई ब्रदर। आई अपोलोजाइज ऑन बिहाफ ऑफ माई ब्रदर। आइए ये हमारा सब्जेक्ट है। ऑन बिहाफ ऑफ मीन की तरफ से या की जगह। माई ब्रदर मेरे भाई यानी मैं अपनी भाई की तरफ से माफ़ी चाहता हूँ। आई अपोलोजाइज ऑन बिहाफ ऑफ माई ब्रदर। नेक्स्ट एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। मैं अपनी दोस्त की तरफ से काम करता हूँ। आई वर्क ऑन बिहाफ ऑफ माई फ्रेंड। आई वर्क ऑन बिहाफ ऑफ माई फ्रेंड यानी मैं अपने दोस्त की जगह काम करता हूँ। ऑन बिहाफ ऑफ मीन की तरफ से या की जगह। मैं अपने दोस्त की तरफ से काम करता हूँ या हम ऐसा भी कह सकते हैं मैं अपने दोस्त की जगह काम करता हूँ। आई वर्क ऑन बिहाफ ऑफ माई फ्रेंड। आई वर्क ऑन बिहाफ ऑफ माई फ्रेंड। आई वर्क ये हमारा सेंटेंस है। ऑन बिहाफ ऑफ मीन की तरफ से या की जगह। नेक्स्ट एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। मैं अपनी फैमिली की तरफ से आया हूँ। मैं अपनी फैमिली की तरफ से आया हूँ। आई केम ऑन बिहाफ ऑफ माई फैमिली। आई केम ऑन बिहाफ ऑफ माई फैमिली। बिल्कुल हम स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं। इससे बहुत से जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू। इट कैन टेक यू फ्रॉम बेसिक टू एडवांस लेवल। कीप दिस पॉइंट इन योर माइंड दैट जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही जल्दी इंग्लिश सीख जाओगे। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। उसने तुम्हारी तरफ से मेरी मदद की यानी उसने तुम्हारी जगह मेरी मदद की। ही हेल्प्ड मी ऑन बिहाफ ऑफ यू। ही हेल्प्ड मी ऑन बिहाफ ऑफ यू। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। मैं उससे तुम्हारी तरफ से बात करूँगा। मैं उससे तुम्हारी तरफ से बात करूँगा यानी मैं उससे तुम्हारी जगह बात करूँगा। सब्सक्राइब टू इंग्लिश पेज फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स। जल्दी किया है पहले उसे घर पहुँचने दो। जल्दी किया है आराम से बोलो। जल्दी किया है थोड़ी देर और रुक जाओ। ऐसे जुमले हम अपनी डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं जल्दी किया है। इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में वॉज द रश। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। वॉज द रश प्लस क्वेश्चन मार्क अगर लिखना है तो प्लस सेंटेंस। सेंटेंस ये टेंस या सिचुएशन के मुताबिक चेंज होता रहेगा। वॉज द रश ये वही का वही रहेगा विच मीन जल्दी किया है। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। जल्दी किया है पहले उसे घर पहुँचने दो। वॉज द रश लेट हिम रीच होम फर्स्ट। वॉज द रश लेट हिम रीच होम फर्स्ट। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। जल्दी किया है आराम से बोलो। वॉज द रश स्पीक स्लोली। वॉज द रश स्पीक स्लोली। वॉज द रश मीन जल्दी किया है। स्पीक स्लोली मीन आराम से बोलो। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। जल्दी किया है थोड़ी देर और रुक जाओ। वॉज द रश स्टे फॉर सम मोर टाइम। वॉज द रश स्टे फॉर सम मोर टाइम। बिल्कुल हम स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं। ऐसे हज़ारों जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू। इट कैन टेक यू फ्रॉम बेसिक टू एडवांस लेवल। कीप दिस पॉइंट इन योर माइंड दैट जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही जल्दी इंग्लिश सीख जाओगे। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। जल्दी किया
किया है थोड़ा सब्र करो, जल्दी किया है थोड़ा सब्र करो, वस द रश हैव सम पेशेंस, वस द रश हैव सम पेशेंस। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। जल्दी किया है मैं उसे कल करूँगा, जल्दी किया है मैं उसे कल करूँगा। सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। मुझे अपना घर बेचना पड़ सकता है, तुम्हें वहाँ जाना पड़ सकता है, मुझे अपनी पढ़ाई छोड़नी पड़ सकती है। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ में रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं पढ़ सकता है, पढ़ सकती है या पढ़ सकते हैं। इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में मे हैव टू। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। सब्जेक्ट के बाद यूज़ करना होगा आपको मे हैव टू। मे हैव टू के बाद V1 यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब, जिसको बेस फॉर्म ऑफ वर्ब भी कहा जाता है। V1 के बाद अदर वर्ड्स अगर है तो। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। मुझे अपना घर बेचना पड़ सकता है, आई मे हैव टू सेल माई हाउस, आई मे हैव टू सेल माई हाउस। आई ये सब्जेक्ट है, मे हैव टू मीन पढ़ सकता है, सेल मीन बेचना। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, तुम्हें वहाँ जाना पड़ सकता है बिल्कुल डे टू डे लाइफ का कॉमन सेंटेंस है जो रोज़ हम बोलते या सुनते हैं। ऐसे फकरा अपने रोज़मर्रा ज़िंदगी में। यू मे हैव टू गो दिया, यू मे हैव टू गो दिया यानी तुम्हें वहाँ जाना पड़ सकता है, यू मे हैव टू गो दिया। नेक्स्ट एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, मुझे अपनी पढ़ाई छोड़नी पड़ सकती है, आई मे हैव टू लीव माई स्टडी, आई मे हैव टू लीव माई स्टडी। बिल्कुल हम स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं। ऐसे बहुत से जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से दैट कैन बी रियली हेल्पफुल यू, विच कैन टीच यू फ्रॉम बेसिक टू एडवांस लेवल। कीप दिस पॉइंट इन योर माइंड दैट जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही जल्दी इंग्लिश सीख जाओगे। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, तुम्हें घर जाना पड़ सकता है, तुम्हें घर जाना पड़ सकता है, यू मे हैव टू गो होम, यू मे हैव टू गो होम। यू ये सब्जेक्ट है, मे हैव टू मीन पढ़ सकता है, मे हैव टू के फौरन बाद V1 यानी बेस फॉर्म ऑफ वर्ब आया है यानी गो, ये V1 है फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। तुम्हें क्रिकेट खेलना पड़ सकता है, तुम्हें क्रिकेट खेलना पड़ सकता है। सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। उसने जो भी कहा वो सही था, मैंने जो भी सोचा वो सही था, तुमने जो भी किया वो सही था। इन जुमलों के लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर यूज होता है। व्हाटएवर प्लस सेंटेंस प्लस कामा प्लस वाज राइट। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। उसने जो भी कहा वो सही था, व्हाटएवर ही सेड वाज राइट, व्हाटएवर ही सेड वाज राइट। मैंने जो भी सोचा वो सही था, व्हाटएवर आई थॉट वाज राइट, व्हाटएवर आई थॉट वाज राइट। तुमने जो भी किया वो सही था, व्हाटएवर यू डिड वाज राइट। समझो चला गया, समझो हो गया, समझो बोल दिया, समझो बता दिया। इन जुमलों में हम बोल रहे हैं समझो। इसके लिए आपको यूज करना होगा इंग्लिश में कंसीडर। कंसीडर मीन समझो। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। कंसीडर प्लस 8 प्लस V3 यानी थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। लेट्स सी सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। समझो चला गया, कंसिडरेट गॉन, कंसिडरेट गॉन। समझो हो गया, कंसिडरेट डन, कंसिडरेट डन। समझो बोल दिया, कंसिडरेट स्पोकन, कंसिडरेट स्पोकन। समझो बता दिया, कंसिडरेट टोल्ड, कंसिडरेट टोल्ड। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब जरूर देना। समझो सीख गया, समझो सीख गया। सब्सक्राइब इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मानना। कोई बात नहीं मैं इसे संभालूंगा, कोई बात नहीं मैं इसे कर लूँगा,
کوئی بات نہیں جانے دو. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں کوئی بات نہیں. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں نیور مائنڈ. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. نیور مائنڈ پلس سینٹینس. سینٹینس یہ ٹینس یا سچویشن کے حساب سے چینج ہوتا رہے گا. سینٹینس کو سمجھنے کے لیے ٹینسز بہت امپورٹنٹ ہے، اہم ہے. نیور مائنڈ یہ وہی کا وہی رہے گا وچ مین کوئی بات نہیں. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. کوئی بات نہیں میں اسے سنبھالوں گا. نیور مائنڈ آئی ول ہینڈل اٹ. نیور مائنڈ آئی ول ہینڈل اٹ. آئی ول ہینڈل اٹ یہ سچویشن کے حساب سے سمپل فیوچر ٹینس کا سینٹینس ہے وچ مین میں اسے سنبھالوں گا. نیور مائنڈ مین کوئی بات نہیں. نیکسٹ ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. کوئی بات نہیں میں اسے کر لوں گا. نیور مائنڈ آئی ول ڈو اٹ. نیور مائنڈ آئی ول ڈو اٹ. آئی ول ڈو اٹ یہ بھی سمپل فیوچر ٹینس کا سینٹینس ہے وچ مین میں اسے کر لوں گا. ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. کوئی بات نہیں جانے دو. کوئی بات نہیں جانے دو. نیور مائنڈ لیٹ اٹ بی. نیور مائنڈ لیٹ اٹ بی. بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں. ایسے ہزاروں جملے انگریزی زبان میں آسانی سے دیٹ کین بی ریلی ہیلپ فار یو وچ کین ٹیک یو فرام بیسک ٹو ایڈوانس لیول. کیپ دس پوائنٹ ان یور مائنڈ دیٹ جتنا زیادہ پریکٹس کرو گے اتنا ہی جلدی انگلش سیکھ جاؤ گے. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. کوئی بات نہیں میں کھانا کھا رہا ہوں. کوئی بات نہیں میں کھانا کھا رہا ہوں. نیور مائنڈ آئی ایم ہیونگ فوڈ. نیور مائنڈ آئی ایم ہیونگ فوڈ. آئی ایم ہیونگ فوڈ یہ پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس کا سینٹینس ہے وچ مین میں کھانا کھا رہا ہوں. اور آخر میں یہ سینٹینس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. کوئی بات نہیں میں وہاں جاؤں گا. کوئی بات نہیں میں وہاں جاؤں گا. سبسکرائب ٹو انگلش پیس فار مور ایڈوانس انگلش سینٹینس اسٹرکچر. تھینکس. وہاں پانی ہی پانی ہے. وہاں ریت ہی ریت ہے. وہاں پیسہ ہی پیسہ ہے. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں کے لیے انگلش کا یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے. دیئر از نتھنگ بٹ پلس آبجیکٹ. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. وہاں پانی ہی پانی ہے. دیئر از نتھنگ بٹ واٹر. دیئر از نتھنگ بٹ واٹر. وہاں ریت ہی ریت ہے. وہاں ریت ہی ریت ہے. دیئر از نتھنگ بٹ سینڈ. دیئر از نتھنگ بٹ سینڈ. وہاں پیسہ ہی پیسہ ہے. وہاں پیسہ ہی پیسہ ہے. دیئر از نتھنگ بٹ منی. دیئر از نتھنگ بٹ منی. بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں. ایسے ہزاروں جملے انگریزی زبان میں آسانی سے دیٹ کین بی ریلی ہیلپ فل. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. جتنا زیادہ پریکٹس کرو گے اتنا ہی جلدی انگلش سیکھ جاؤ گے. وہاں دکانیں ہی دکانیں ہیں. دیئر از نتھنگ بٹ شاپس. دیئر از نتھنگ بٹ شاپس. اور آخر میں یہ سینٹینس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. وہاں خوشی ہی خوشی ہے. وہاں خوشی ہی خوشی ہے. سبسکرائب ٹو انگلش پیس فار مور ایڈوانس انگلش سینٹینس اسٹرکچر. تھینک یو. یہ رشتہ خوب چلے گا. یہ مووی خوب چلے گی. ہماری دوستی خوب چلے گی. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں کے لیے انگلش کا یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے. سینٹینس پلس ول لاسٹ لانگ. سینٹینس یہ ٹینس یا سچویشن کے حساب سے چینج ہوتا رہے گا. ول لاسٹ لانگ یہ وہی کا وہی رہے گا وچ مین خوب چلے گا یا خوب چلے گی. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. یہ رشتہ خوب چلے گا. دس ریلیشن شپ ول لاسٹ لانگ. دس ریلیشن شپ ول لاسٹ لانگ. یہ مووی خوب چلے گی. دس مووی ول لاسٹ لانگ. دس مووی ول لاسٹ لانگ. ہماری دوستی خوب چلے گی. ہماری دوستی خوب چلے گی. اوور فرینڈ شپ ول لاسٹ لانگ. اوور فرینڈ شپ ول لاسٹ لانگ. بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں. ایسے ہزاروں جملے انگریزی زبان میں آسانی سے دیٹ کین بی ریلی ہیلپ فار یو. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. یہ موبائل خوب چلے گا. دس موبائل ول لاسٹ لانگ. دس موبائل ول لاسٹ لانگ. اور آخر میں یہ سینٹینس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. یہ ویڈیو خوب چلے گی.
یہ ویڈیو خوب چلے گی. سبسکرائب ٹو انگلش پیس فار مور ایڈوانس انگلش سینٹینس اسٹرکچر. تھینکس فار. میرا مطلب آپ کو پریشان کرنا نہیں تھا. میرا مطلب اسے رلانا نہیں تھا. میرا مطلب آپ کو بلانا نہیں تھا. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں میرا مطلب نہیں تھا. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں I didn't mean to. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. I didn't mean to پلس V1 یعنی فرسٹ فارم آف ورب پلس ادر ورڈز. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. میرا مطلب آپ کو پریشان کرنا نہیں تھا. I didn't mean to disturb you. میرا مطلب اسے رلانا نہیں تھا. I didn't mean to make her cry. I didn't mean to make her cry. میرا مطلب آپ کو بلانا نہیں تھا. I didn't mean to call you. کیا کمی ہے مجھ میں, کیا کمی ہے تم میں, کیا کمی ہے اس میں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں کیا کمی ہے. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں what is lacking in. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. what is lacking in پلس ادر ورڈز پلس کوشچن مارک. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. کیا کمی ہے مجھ میں, کیا کمی ہے مجھ میں. what is lacking in me. what is lacking in me. کیا کمی ہے تم میں. what is lacking in you. what is lacking in you. کیا کمی ہے اس میں. what is lacking in her. تمہیں یہاں رہنے کا کوئی حق نہیں ہے. تمہیں بولنے کا کوئی حق نہیں ہے. مجھے وہاں جانے کا کوئی حق نہیں ہے. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے ہیں یا سنتے ہیں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں کوئی حق نہیں ہے. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں ہیو نو رائٹ ٹو. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. سبجیکٹ پلس ہیو نو رائٹ ٹو پلس V1 یعنی فرسٹ فارم آف ورب پلس ادر ورڈز. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. تمہیں یہاں رہنے کا کوئی حق نہیں ہے. You have no right to live here. You have no right to live here. Live یہ V1 ہے یعنی فرسٹ فارم آف ورب. تمہیں بولنے کا کوئی حق نہیں ہے. You have no right to speak. You have no right to speak. Speak یہ V1 ہے یعنی فرسٹ فارم آف ورب. مجھے وہاں جانے کا کوئی حق نہیں ہے. I have no right to go there. I have no right to go there. Go یہ V1 ہے یعنی فرسٹ فارم آف ورب. بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں, بنا سکتے ہیں. ایسے ہزاروں جملے انگریزی زبان میں آسانی سے that can be really helpful for you. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. One more example for better understanding. جتنا زیادہ پریکٹس کرو گے اتنا ہی جلدی انگلش سیکھ جاؤ گے. تمہیں یہاں آنے کا کوئی حق نہیں ہے. تمہیں یہاں آنے کا کوئی حق نہیں ہے. You have no right to come here. You have no right to come here. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا. تمہیں اس سے بات کرنے کا کوئی حق نہیں ہے. تمہیں اس سے بات کرنے کا کوئی حق نہیں ہے. سبسکرائب ٹو انگلش پیس فار مور ایڈوانس انگلش سینٹینس اسٹرکچر. تھینکس من.